तो अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाऊंगा जो तारीख और टेक्नोलॉजी को एक इंतहाई अच्छे तरीके के साथ जाहिर करती है, जो आपके लिए और मेरे लिए एक नई रिसर्च और एक नई बात हो सकती है, जो कि बहुत ही हैरत अंगेज बात मानी जाती है। ये जो अभी स्क्रीन पर एक तस्वीर शो हो रही है, ये बताया जाता है कि आज से 4 कबले मसीह पहले ये डिजाइन तैयार किया गया। जी हाँ, आज से तकरीबन 2000 साल पहले ये चीज बनी थी। और हैरत की बात यह है कि ये जो चीज दिखाई जाती है वो बिल्कुल मोबाइल फोन जैसी नजर आ रही है। तो क्या वाकईतन कदीम तहजीबों के पास एक ऐसा मुस्तकबिल देखने के आलात मौजूद थे, या ये एक कोई सोची समझी साजिश हो सकती है? तो चलिए इसको अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं कि ये आखिर है क्या। आइए सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि 4 कबले मसीह का पहला दौर किस तरह का था। ये समझने की कोशिश करते हैं। ये जमाना रूम अंपायर का अरूज का जमाना था और जुर्सिस बादशाह को गुजरे अभी चंद अरसे ही गुजरे थे, और आर्सिड सीरीज रोमियो अंपायर का पहला बादशाह नामुंतखब कर दिया गया। ये वो दौर था जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश होनी थी। अब सवाल यहाँ पर यह खड़ा होता है, क्या इस जमाने में लोगों के पास टेक्नोलॉजी थी, या अमूमन इत्तफाक ही माना जाता है? ये वो लकड़ और पत्थरी के फॉर्म इस्तेमाल करते थे। लिखाई के लिए पेपर और मोम की तख्तियां इस्तेमाल होती थी, और बिजली का कहीं दूर तक नामो निशान और तस्वुर भी नहीं था। तो फिर कैसे यकीन कर लें कि इस दौर में मोबाइल फोन का तस्वुर भी किया जा सकता है? तो अब हम उन आर्ट्स प्रोजेक्ट की तरफ चलते हैं जहां पर पुरस्कार आर्ट्स पर इनका तजर्बा क्या है, और आर्ट्स आर्कियोलॉजिस्ट ने इस पर कौन सी ऐसी राय निकाली है जो कि पूरी दुनिया को इसकी हकीकत का पता चल सके। खास तौर पर यूट्यूब और टिकटॉक पर इन चीज़ों के पुरस्कार चीज़ों को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है, और इंसान अपने माइंड में इस चीज़ को रिकवर करता है। मगर आज मैं आपको इसकी फुल हकीकत और सच्चाई जरूर बताऊंगा। ये जो मेरे साइड पर आप एक तस्वीर देख रहे हैं, ये आपको बिल्कुल मोबाइल फोन जैसा नजर आ रहा है, मगर इसके पीछे एक और हकीकत नजर आती है कि आज से हजारों साल पहले मोबाइल नहीं था, बिजली का तस्वर भी नहीं था। कुछ इजिप्शियन में ऐसे आलात दिखाए जाते हैं जो कि बहुत ही खतरनाक माने जाते हैं कि ये आज से करोड़ों साल पहले इन लोगों के पास ये आलात मौजूद थे। इसमें बटन जैसे अशकाल भी नजर आ रहे हैं, इस पर स्क्रीन भी नजर आ रही है, और कुछ ऐसी जुबान से नीचे टेक्स्ट लिखा हुआ है जो कि पढ़ना बहुत ही मुश्किल है। खास तौर पर मिस्र के लोग इस जुबान का इस्तेमाल करते थे। हो सकता है आज भी इस जुबान के माहिरीन इस दुनिया में हों और वो इस जुबान को समझते हों। और एक बात आपको और बताता चलूं कि समझने के लिए ये चीज़ बहुत ही पेचीदा है, जिसे समझना बहुत ही मुश्किल और समझाना और भी मुश्किल माना जाता है। मिस्र ने बड़े बड़े एहराम बनाए, रोमियो सल्तनतों ने एक बड़ी बड़ी इमारतें बनाई, और ये इलेक्ट्रिक टेक्नोलॉजी ये तो बहुत ही बाद में आई है। तो अब हम साइंस और तारीख की वाज़ेह हकीकत पर आते हैं कि इसकी दरअसल हकीकत है क्या। माहिरीन के मुताबिक ये तस्वीर एक जदीद दौर की हो सकती है, और आर्टिस्ट के मुताबिक ये एक मशहूर फन पारा हो सकता है जो कि बहुत ही शाहिया नज़र से देखा जा रहा है। बहुत से ऐसे आर्ट्स जो कि हमें नज़र आते हैं, मगर वो हालिया ही कुछ सालों के अंदर बनाए गए होते हैं, और उन्हें पुराने चीज़ों के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है। ये बात बिल्कुल गलत है। लकड़ी की तख्तियाँ जिन पर लिखा जाता था, मोम की तख्तियाँ जहां पर इसके मुख्तलिफ आलात और पैगामात लिखे जाते थे। और इसमें एक और चीज़ वाज़ह होती है कि छोटे बॉक्स जिन पर मुख्तलिफ जेवरात, अंगूठियाँ और बहुत सी सोने की ऐसी अशिया रखी जाती थी
جو کہ نہایت قدیم طرح سے دیکھا جاتا ہے۔ جب ہم ان چیزوں کو آج کے نظریے سے دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے آج سے ہزاروں سال پہلے بھی ان کے پاس موبائل فون اور ایسے آلات موجود ہوتے ہیں جو کہ ہمارے ذہن و گمان میں بھی نہیں ہے کہ یہ چیزیں ہو بھی سکتی ہیں۔ ایسی ملتی جلتی چیزوں کی کچھ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں جو ذہن میں بٹھا لیجئے۔ آسمان میں اشکال کا نظر آنا اور چاند میں خرگوش کا نظر آنا، اسی طرح ان چیزوں کے بھی کچھ آلات ہوتے ہیں کہ ہر چیز ویسی نہیں ہوتی جیسی آپ دیکھتے ہیں۔ ملتے جلتے ایسے واقعات، اور یہ واحد مثال نہیں ہے، انٹرنیٹ پر اس پر کئی مثالیں آپ کو مل جائیں گی جو کہ آپ نے شاید میرے سے بھی پہلے دیکھی ہوں۔ آپ کو ان میں سے ایک بڑی مثال دکھاؤں کہ مصر کے اہرام میں بنا ہوا ایک ہیلی کاپٹر، لو پھر اب آپ مجھے بتائیں کہ آج سے ہزاروں سال پہلے ہیلی کاپٹر تھا؟ یہ تو ایک محض ذہنی گمان اور ایک سوچ سمجھ کی بات ہوتی ہے کہ ہر چیز وہ چیز نہیں ہوتی جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن ماہرین اس بات پر کہتے ہیں کہ یہ ایک ان کی حکومتوں اور ان کی تہذیبوں کا ایک ایسا آورلیپ ہے جو اس پر لگایا گیا ہے۔ یہ ان کی ایسی زبان ہے جو ہمیں سمجھنے کے لیے کافی حد تک سٹڈی کرنی پڑے گی۔ ایسی ایک اور مثال ہے خلائی سوٹ، لو پھر کولمبیا کے ایک مجسمے کے اندر وہاں پر بنا ہوا ایک خلائی سوٹ نظر آتا ہے جو انتہائی حیرت انگیز کی بات مانی جاتی ہے۔ یہ حقیقی ایک مقامی لباس کے طور پر ایک جگجو کی تصویر ہے۔ اس پر بھی میں ویڈیوز بناؤں گا انشاءاللہ۔ اگر آپ مجھے سپورٹ کریں گے، میری ویڈیوز پر لائک، شیئر اور کمنٹس ضرور کریں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو اس سے اور بھی زیادہ ریسرچ، اس سے علاوہ بھی بیکدار کی بیٹری، لو پھر آگ میں ملنے والا ایک برتن جسے لوگ ایک بیٹری سمجھتے ہیں، مثال کے طور پر اسے استعمال کرنے پر بھی ابھی بھی بحث جاری ہے کہ اسے کس کام کے لیے اور کیوں استعمال کیا جاتا تھا۔ اب یہ تو چیزیں بہت ہی عام اور مختصر ہو چکی ہیں، مگر میں آپ کو اس پلیٹ فارم دا لاسٹ بیک ہسٹری کے چینل پر آپ کو تمام رسائل ریسرچ، ایجپٹ ہو، عراق میں ہو، شام میں ہو، اردن میں ہو، آل ورلڈ پر جتنا بھی آرٹسٹ کا نظام جاری ہے وہ میں آپ کو یہاں پر بتاؤں گا۔ ان باتوں سے ہمیں کیا سمجھنے کے لیے ملا کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی اور ہر دکھنے والی چیز حقیقت نہیں ہوتی، انٹرنیٹ پر دکھنے والی ہر چیز سچی نہیں ہوتی۔ اور اس کا دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ طریق بہت دلچسپ ہوتی ہے اگر اسے آپ سمجھنے کی کوشش کریں تو اس پلیٹ فارم پر آپ کو طریق بتائی بھی جائے گی، طریق سمجھائی بھی جائے گی، مجسموں کے متعلقہ بتایا بھی جائے گا، مجسموں کے متعلقہ دکھایا بھی جائے گا۔ تو ان باتوں کو ہمیں کھلے ذہن کے ساتھ سوچنا چاہیے اور سائنس کی ثبوتوں کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ تو اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ حاصل ہوا ہو یا آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب بھیا ضرور کر دیجئے گا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ السلام علیکم۔